Hi, this is Asad Ali and you watching अपना घर.pk. आज की वीडियो हमारी ना कोई कंस्ट्रक्शन से रेलिवेंट है, ना ही कोई घर फॉर सेल है. ये सिर्फ और सिर्फ प्योरली उन लोगों के लिए जिनको इन्वेस्टमेंट करके पाकिस्तान में रहते हुए महीने की तगड़ी इनकम चाहिए और शाहाना लाइफ चाहिए कि एक पैसे में लगा दूं और उसके बाद मैं बैठ के खाऊं. तो ये कुछ ऐसा प्रोजेक्ट आज लेके आए हैं और उस जगह से लेके आए हैं जहां से हमने स्टार्ट किया था, एयरपोर्ट हाउसिंग सोसाइटी रावलपिंडी में. आज हम लोग खड़े हुए हैं. सिर्फ इन्वेस्टर्स या जो लोग एक बड़ी अमाउंट खर्च करके 5 से 6 लाख रुपए महीना रेंट लेना चाहें, ये पूरी वीडियो वो देखें, सिर्फ उनके लिए. ठीक है जी. तो यहां से हम बाहर चलते हैं. तो ये याद रखें कि ये वाली बिल्डिंग एयरपोर्ट सोसाइटी की सबसे बड़ी बिल्डिंग है. ठीक है. और काफी सारे लोग रिक्वेस्ट करते हैं कि जी अच्छी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी लेके आए, स्पेशली ओवरसीज के लिए. तो हम लोग इस वक्त एयरपोर्ट हाउसिंग सोसाइटी के सिविक सेंटर के बिल्कुल करीब मौजूद हैं और एलिवेशन इसका दिखाएं प्लाजा का. तो दिस इज एन अपार्टमेंट बिल्डिंग जो कि पूरा आपका रेंट आउट हो सकती है तकरीबन 5 से 6 लाख रुपए महीने के हिसाब से. और यहाँ पे स्टूडेंट्स या भी किसी भी कंपनी को इजीली ये रेंट आउट जो है ना यहाँ पे मुंह मांगी कीमत पे जाती है. तो सिविक सेंटर यहाँ से बिल्कुल चंद कदमों के रास्ते पे मैं आके आपको दिखा भी देता हूँ. तो ये चेक करें कि यहाँ से हम जाएंगे तो दुनिया का कमर्स, नान क्या, रोटी क्या, दही क्या, दूध क्या, ग्रोसरी क्या, मेडिकल से रेलिवेंट चीजें क्या, हार्डवेयर की शॉप सामने मौजूद है. दुनिया की हर चीज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी. तो यहाँ से हम वापस आते हैं. ठीक है जी. तो रॉक वॉल हुआ इस बिल्डिंग के एलिवेशन पे. ठीक है. 3 मंजिला बिल्डिंग है, 13 अपार्टमेंट्स हैं इसके अंदर. ठीक है. तो मैं इसको टूर करवाता हूं आप लोगों को. ये इसका एंट्री पॉइंट है एक ही. ठीक है. उसके बाद इसका स्टेयर केस है अंदर. बिल्कुल फ्रेश नई बिल्डिंग बनी हुई है. ये पानी और बिजली की फैसिलिटी यहाँ पे मौजूद है. 13 अपार्टमेंट है, 10 मीटर यहाँ पे ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है. तो इसका मतलब ये नहीं, इसका मतलब ये है कि जो बंदा इस बिल्डिंग को लेगा तो टेनेंट्स आपस में लड़ेंगे नहीं, एक दूसरे का सर नहीं फाड़ेंगे. ठीक है. तो इसी तरह स्टेयर केस है, आमने सामने अपार्टमेंट्स है पूरी बिल्डिंग में. मैं आपको 2 फ्लोर्स विजिट कराऊंगा, फिर उसके बाद आपको रूफ टॉप विजिट कराऊंगा. अपार्टमेंट्स बिल्कुल एक दूसरे के रेप्लिका डिटो कॉपी है. तो मैं लेफ्ट साइड से स्टार्ट करता हूं. ठीक है जी. तो अपार्टमेंट्स के ओरिएंटेशन इस तरह है कि एक तरफ हमारे पास जो है वो अपार्टमेंट है और दूसरी तरफ अपार्टमेंट है. ठीक है. जो कि म्यूचुअली कंबाइंड किचन के साथ है. ठीक है. दोबारा दिखाएं. सामने से आए. आप अंदर एंटर हुए, सामने किचन है, राइट टू भी अपार्टमेंट है, लेफ्ट टू भी अपार्टमेंट है. ठीक है. तो आ जाए. तो ये अपार्टमेंट नंबर 1. एक रूम यहाँ पे दिया हुआ है. ये उन लोगों के लिए जो स्टूडेंट्स होते हैं या जिनको सर छुपाने के लिए जगह चाहिए होती है. ठीक है. छोटी फैमिली, साथ अटैच वॉशरूम्स हैं, काम अच्छा हुआ है, गीजर्स वगैरह यहाँ पे इंस्टॉल्ड हैं. ठीक है. जो रेंटल के घर पे काम होना चाहिए उससे काफी बेहतर काम हुआ है. हर अपार्टमेंट 3 डोर कबर्ड है, इन्वर्टर फैन लगा हुआ है. ठीक है. एलईडी लाइट है, विंडोज हैं, एसी के यहाँ पे स्विचेस दिए हुए हैं. टाइल वर्क भी ओके है. 2x2 की यहाँ पे टाइल लगी हुई है, बाहर 2x4 की टाइल लगी हुई है. सेमी सॉलिड डोर्स हमारे पास लगे हुए हैं. किचन म्यूचुअल है दोनों अपार्टमेंट्स का. ठीक है. तो टाइम ऑब्वियसली आपको डिसाइड करना होगा कि पहले कौन इस्तेमाल करेगा या बाद में कौन करेगा. इसी तरह सामने अपार्टमेंट पे आ जाते हैं. तो सामने हमारे पास फीचर्ड वॉल है, लेफ्ट साइड भी फीचर्ड वॉल है, सीलिंग वर्क भी अच्छा है, काम अच्छा साफ सुथरा हुआ है. तो ये जिनका भी है उनको मिन्नते कर रहे हैं लोग कि जी 5-6 लाख रुपए महीने पे हमें दे दो, लेकिन ऑब्वियसली उनको सेल करना है और उनको अपनी इन्वेस्टमेंट निकाल के और कहीं और जो है वो करनी है. तो ओपन करते हैं. अगेन यहाँ पे हमारे पास कमोड देखने को मिल रहा है. वहां पे हमारे पास इंडियन सीट थी. यहां से हम वापस जाते हैं. तो 2 अपार्टमेंट्स हम आमने सामने अभी तक विजिट कर चुके हैं. फिर इसके सामने बिल्कुल सेम ओरिएंटेशन के साथ. ठीक है. आ जाते हैं. वही हमारे पास किचन स्पेस आ रही है. राइट भी अपार्टमेंट है, लेफ्ट भी अपार्टमेंट है. वही सेमी सॉलिड डोर्स, वही एसी की वायरिंग, कर्टेन्स की स्पेस. ठीक है. और हमारे पास यहाँ पे ये आ गया फीचर्ड वॉल आ गई वुडन वर्क के साथ. बाहर गाड़ी की पार्किंग की स्पेस भी है. अटैच वॉशरूम हमारे पास यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है. बटन्स वगैरह अच्छे लगे हुए हैं. काम ओवरऑल अच्छा हुआ है रेंट पे देने के लिहाज से, वरना रेंट पे जो काम लोगों ने देनी होती है चीज, उसका काम बहुत ही पैथेटिक होता है. फिर यहां से हम जाएंगे तो ये हमने ग्राउंड फ्लोर विजिट किया. यहां से हम लोग जाएंगे टूवर्ड्स द फर्स्ट फ्लोर. फर्स्ट फ्लोर की लाइट्स ऑन है? कैमरामैन मुझे प्लीज बताइएगा, फर्स्ट फ्लोर की लाइट्स ऑन है जी? यहां से हम लोग जाते हैं टूवर्ड्स द फर्स्ट फ्लोर. ठीक है जी. तो 4 अपार्टमेंट्स नीचे थे. इसी तरीके से हमारे पास यहाँ पे लॉबी स्पेस आ गई. 1, 2 और 3 अपार्टमेंट. टोटल इस बिल्डिंग में 13 अपार्टमेंट जो कि मैंने आपको बताया है. यहाँ पे आते हैं. अगेन इसी तरह आमने सामने अपार्टमेंट्स.
ٹھیک ہے. تو اب سوال یہ ہے کہ اس کی ڈیمانڈ کیا ہے. 11.5 کروڑ اس کی ڈیمانڈ ہے. ٹھیک ہے جی. 52/55 اس کا سائز ہے پلاٹ کا. کمرشل ہے, مین روڈ کے اوپر ہے, ہائی وے سے, اسلام آباد ہائی وے سے 2 منٹ کی ڈرائیو پہ. ٹھیک ہے. اور کوئی, اب میں یہ نہیں کہوں گا کیونکہ بہت ہائی فائی یا 7 اسٹار لگژری ہے, لیکن اوکے ہے. صرف مقصد اس کا یہ ہے کہ رینٹل ییلڈ پروڈیوس کرنا. جس کو پیسے لگا کے مہینے کے 5-6 لاکھ روپے چاہیے بس وہ لے لے. 2x2 کی ہمارے پاس یہاں پہ ٹائل آ رہی ہے. اگین وہی فیچرڈ وال, ساتھ اٹیچ واش روم ہمارے آ گیا. ٹھیک ہے. ایگزاسٹ دیے ہوئے ہیں, میٹ فنش میں ہمارے پاس سیٹس لگی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک اسی طرح سامنے بھی اپارٹمنٹ ہے یہاں پہ, کیونکہ یہاں پہ گراج اسپیس نہیں ہے, چھوٹے والا ہے. ٹھیک ہے. جس کا بجٹ کم ہوتا ہے, یہ تو بالکل ہی چھوٹا, لیکن ایک بندے نے رہنا ہو, اکثر گارڈز وغیرہ ہوتے ہیں, انہوں نے رہنا ہوتا ہے. پھر یہاں پہ آ گیا. ٹھیک ہے. سیم اورینٹیشن کے ساتھ دکھائیں. پھر یہاں سے اوپر ہم فلور پہ جاتے ہیں. اوپر بھی اسی طرح آپ کو دیکھنے کو ملے گا. تو 11.5 کروڑ ڈیمانڈ ہے ایئرپورٹ ہاؤسنگ سوسائٹی, مین سیوک سینٹر کے بالکل ساتھ. پانی اور بجلی کی فیسلٹی موجود ہے. گیس آپ کو پتا ہے پورے پاکستان میں اس وقت بین ہے, تو گیس کا سوال نہیں کرنا آپ لوگوں نے. پھر اگین سیم اورینٹیشن کے ساتھ وہی اپارٹمنٹس آپ کو دیکھنے کو مل رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہاں پہ پروبیبلی اس کی لائٹس آن کروا دیتے ہیں. یہ کچن کی ہے انفیکٹ, اور یہ آن کیوں نہیں ہو رہی, پروبیبلی شاید ابھی. یہ اگین اپارٹمنٹ آ گیا. ہر فلور پہ ڈفرنٹ ٹائلز لگی ہوئی ہیں, ڈفرنٹ ہائٹس ہیں, اور چھت سے اس کا بہت ہی پیارا ویو ہے. ٹھیک ہے. تو مین مقصد تھا آپ کو یہ کانسیپٹ بتانا. منی کمرشل اس کو کہتے ہیں. منی اپارٹمنٹ کی بلڈنگ یہ بنی ہوئی ہے. یہاں سے چلتے ہیں اوپر, اور جو یہ پرچیز کرنا چاہتا ہے, وزٹ کرنا چاہتا ہے, سلائڈ نیگوشیبل ہو جائے گا, پیسوں میں بھی تھوڑی سی کمی ہو جائے گی. اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ اپنا گھر ڈاٹ پہ کانٹیکٹ کر کے آپ لوگ اس کو وزٹ کر سکتے ہیں. اگین سیم یہاں پہ بھی وہی چھوٹے والا اپارٹمنٹ, آمنے سامنے اپارٹمنٹس دکھائیں ان کو یہاں سے. پھر یہاں پہ آ جائیں. ٹھیک ہے. تو ہوپ فلی آپ پوری گیم سمجھ گئے ہوں گے. تو یہاں سے جاتے ہیں ہم لوگ ٹوورڈز دا روف ٹاپ. روف ٹاپ کا فائدہ یہ ہے کہ ویو بہت اچھا ہے. جو روف ٹاپ والے اپارٹمنٹس لے گا اس کے پاس چھت بھی ہوگی, اوپن اسپیس بھی ہوگی, باربیکیو یہاں سے بڑا مزے کا بنتا ہے. اور ٹھیک ہے. اچھا, روف ٹاپ پہ آ چکے ہیں ہم لوگ. اسلام آباد ایکسپریس وے, یہاں سے 2 منٹ کی ڈرائیو پہ. ذرا زوم ان کر کے کیمرے پہ دکھائیں. گاڑیاں جا رہی ہیں ایکسپریس وے پہ. گلبرگ مال دکھا دیں, بالکل قریب ہے یہاں سے. سیوک سینٹر میں آلریڈی آپ لوگوں کو ایئرپورٹ سائڈ کے دکھا چکا ہوں. چھت پہ بھی چھوٹے چھوٹے اپارٹمنٹس ہیں ہمارے پاس. اوپر پلاسٹک کے ٹینک ہے, ہیوج اسپیس. شام کو بیٹھنے کے لیے, تازی ہوا کھانے کے لیے, باربیکیو سیٹ اپ کے لیے بھی بڑی زبردست جگہ ہے. یہ ہمارے پاس منی اپارٹمنٹس اوپر بھی دیے ہوئے ہیں. تو یہ ان لوگوں کے لیے میں کہہ رہا ہوں نعمت ہے جن کو کم پیسوں میں رہائش چاہیے, تھوڑے سے پیسوں میں جن کو رہائش چاہیے, ان لوگوں کے لیے نعمت ہے. ٹھیک ہے. تو آلموسٹ ایک کیلکولیشن کے مطابق سب اپارٹمنٹس ملا کے 5 سے 6 لاکھ روپیز پر منتھ کے حساب سے جو ہے یہ ان کی رینٹل ویلیو ہے. سو دس از دا لاسٹ اینڈ دا 13th اپارٹمنٹ. تو پورا ریوائز کروا دیتا ہوں. 11 کروڑ آسکنگ پرائس ہے اپارٹمنٹ کی, بلڈنگ کی. ٹھیک ہے. 5 سے 6 کروڑ رینٹل ویلیو ہے. پانی اور بجلی اویلیبل ہے. ٹھیک ہے. 13 اپارٹمنٹس ہیں اس کے اندر. سیوک سینٹر کے بالکل قریب ہے ایئرپورٹ سوسائٹی, اور سامنے اسلام آباد ایکسپریس وے کے بالکل قریب ہے. تو آپ میں سے جس نے بھی وزٹ کرنا ہو, پرچیز کرنا ہو, تو ڈیفینیٹلی کانٹیکٹ کریں اپنا گھر ڈاٹ پی کی ٹیم کا. آپ کو پراپر اس پہ گائیڈ بھی کرے گا اور ہیلپ آؤٹ بھی کرے گا.